मेरा नाम है सजाद अमन जुनेजो और मेरी तरफ से तमाम देखने और सुनने वालों को खुश आमदीद। आज की किताब का नाम है ताकत के 48 कवानीन, द 48 लॉज ऑफ पावर, जिसका कानून नंबर है 9। अल्फाज और दलाइल के बजाय अमल से फतेह हासिल करें। विन थ्रो योर एक्शंस, नेवर थ्रो योर आर्ग्यूमेंट्स। दलाइल और बातों के जरिए हासिल की गई कोई भी फतेह दर हकीकत सिर्फ लफ्जी फतेह होती है। आपकी बातों से पैदा होने वाली रंजिश और कीना किसी की राय में आर्जी तब्दीली से ज़्यादा शदीद और पायदार हो सकती है। अल्फाज और बातों के बजाय अमल लोगों को आपसे मुतफिक करने में कहीं ज़्यादा ताकतवर साबित हो सकता है। वजाहतें करने के बजाय अमल से साबित करें। जब आप ताकतवर होते हैं तो आपको इस बात पर गौर करना चाहिए कि आपके फैसलों और इक़दामात से लोगों पर क्या असरात मुरतब हो रहे हैं। दलाइल से फतेह हासिल करने में मसला यह है कि कामयाबी के बाद आपको यकीन ही नहीं होता कि जिन लोगों से आपने बहस जीत ली है उन पर इसके क्या असरात मुरतब हुए हैं। हो सकता है कि बज़ाहिर वो बड़ी शाइस्तगी से इत्तफाक करें, लेकिन दिल ही दिल में आपके खिलाफ भी हो सकते हैं। हो सकता है आपके अल्फाज ने उन्हें नाराज़ कर दिया हो, क्योंकि अल्फाज में एक अजीब खासियत होती है कि हर आदमी अपने मिजाज और तहफ़्फ़ुज़ात के मुताबिक उनका मतलब निकाल सकता है। हत्ता कि बेहतरीन दलाइल की भी कोई ठोस बुनियाद नहीं होती, क्योंकि अल्फाज के मुख्तलिफ मानी की वजह से उन पर मुकम्मल एतमाद नहीं किया जा सकता। इंसान अपनी आदत से मजबूर होकर अपनी आराय और नज़रियात के मुताबिक सोचता है। हमें यह बात अच्छी तरह से समझ लेनी चाहिए कि अल्फाज की इतनी अहमियत नहीं होती जितनी कि इंसान के अमल की होती है। हम सब ये बात जानते हैं कि गर्मा गर्म बहस के दौरान हम अपने आप को दुरुस्त साबित करने के लिए कोई भी बात कर सकते हैं। हम अक्सर अपने मजहबी और इल्हामी किताबों में से अपने पसंद के हवाले भी देते हैं और नाकाबिल तस्दीक एदाद व शुमार भी बयान करते हैं। ऐसी बातों को भला कौन मान सकता है? अमली मुजाहरा अल्फाज से कहीं ज़्यादा ताकतवर होता है, क्योंकि उसे हम अपनी आंखों से देखते हैं। अमल में न तो गुस्सा दिलाने वाले अल्फाज बोले जाते हैं, न ही उसके गलत मायने अखज़ किए जा सकते हैं, और आंखों देखे सबूत कोई भी जुटला नहीं सकता। जैसा कि बल्टासर ग्रेशियन कहता है, सच्चाई आमतौर पर दिखाई जाती है और बहुत ही कम सुनाई जाती है। सर क्रिस्टोफर वर्न इंग्लैंड की निशात सानिया के दौर का शख्स था। उसने रियाजी, फलकियात, फिज़िक्स और फिजियोलॉजी के उलूम पर अबूर हासिल किया था। फिर भी एक माहिर तामीर के तौर पर उसके गैर मामूली लंबे अरसे के काम के दौरान भी उसके सरपरस्त उसके बनाए हुए नक्शों में उसे बहुत सी बेमानी और फजूल तब्दीलियों पर कायल करते रहते। उसने जवाब में कभी न तो दलाइल दिए और न ही गुस्सा किया। उसके पास अपने नुक्ते नज़र को साबित करने के दूसरे बहुत से तरीके थे। सन 1688 में रेन ने वेस्टमिनिस्टर के शहर के लिए टाउन हॉल का एक बहुत ही शानदार नक्शा बनाया। ताहम शहर का मेयर उस नक्शे से मुतमिन नहीं हुआ, बल्कि वो कुछ घबराहट का शिकार था। उसने रेन को बताया कि उसके ख्याल में तीसरी मंजिल महफूज नहीं और किसी दिन पूरी इमारत को गिराती हुई सीधी उसके दफ्तर पर गिर सकती है, जो कि सबसे निचली मंजिल पर वाक़ था। मेयर के तकाजे पर छत को इजाफी सहारा देने के लिए रेन ने 2 मजीद पथरीले सतूनों का इजाफा कर दिया। रेन, जो कि एक तजर्बेकार इंजीनियर था, अच्छी तरह से आगाह था कि उन 2 इजाफी सतूनों से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला था और मेयर के खदशात बिल्कुल बेबुनियाद थे। ताहम उसने वो 2 सतून तामीर करा दिए, जिससे मेयर बहुत खुश हुआ। और चंद साल बाद ऐसा हुआ कि एक दिन किसी मजदूर ने यह देखा कि वो सतून तो छत से थोड़ा नीचे ही ख़त्म हो रहे थे और छत का वज़न उन पर कतन नहीं था, और वो सतून बिल्कुल नकली थे। लेकिन मेयर और रेन दोनों ही मुतमिन थे। मेयर सुकून से बैठ सकता था और रेन को इत्मीनान था कि उसका नक्शा ही दुरुस्त था और ये दोनों सतून गैर ज़रूरी थे। अपने ख्याल का अमली मुजाहरा करने का असल फ़ायदा यह है कि आपके मुखालफिन मज़ाहमत और गलत साबित करने के बजाय जल्दी कायल हो जाते हैं। उन्हें महसूस हो जाता है कि आप जो कुछ कह रहे हैं वही हकीकी है और दलाइल से कहीं ज़्यादा ताकतवर है। जब ताकत का हुसूल आपका नस्बुल ऐन हो या फिर आप अपनी ताकत व इख्तियार को कायम रखना चाह रहे हों, तो हमेशा बिलवास्ता यानी कि इनडायरेक्ट रास्ता इख्तियार करें और अपनी लड़ाई या मुकाबले का इंतखाब बड़ी एहतियात से करें। अगर इस बात की कोई अहमियत नहीं
کہ دوسرا شخص آپ سے اتفاق کرتا ہے یا نہیں، اور آپ کو یقین ہے کہ وقت اور تجربہ خود ہی انہیں سبق پڑھا دے گا کہ آپ صحیح تھے، تو پھر اپنی توانائی اور وقت کو ضائع مت کریں۔ اس موضوع کی مناسبت سے ایک چھوٹی سی کہانی۔ ایک مرتبہ خروچیف اسٹالن کی پالیسیوں کی سخت مذمت کر رہے تھے تو سامعین میں سے کسی نے کہا، آپ خود اسٹالن کے ساتھ رہے ہیں تو آپ نے اسٹالن کو اس وقت کیوں منع نہیں کیا؟ خروچیف تھوڑی دیر خاموش رہا، پھر کہا، جس نے بھی یہ بات کہی ہے وہ اپنا ہاتھ کھڑا کرے۔ جب کوئی ہاتھ کھڑا نہ ہوا تو خروچیف نے مسکرا کر کہا، میں بھی اسی طرح اسٹالن کی پالیسیوں پر تنقید نہ کر سکتا تھا۔ آپ نے دیکھا، اس موقع پر خروچیف نے عملی مظاہرہ کر کے سب کو چپ کروا دیا۔ 131 قبل مسیح میں رومی کونسل جنرل موکینس نے ایک یونانی قصبے پرگیمس کا محاصرہ کر لیا۔ اب یہ جنرل چاہتا تھا کہ وہ قلعے کو مکمل تباہ کر کے یونانیوں کو عبرتناک شکست دے ڈالے۔ اس وقت فوج کے پاس قلعے کو مسمار کرنے والے جو آلات موجود تھے وہ کام نہیں کر رہے تھے۔ اس نے اپنے فوجی یونان بھیجے تاکہ وہاں فوجی ذخیرے میں سے سب سے بڑا گز اور شہتیر منگوائے۔ وہاں کے انچارج انجینئر نے سب سے بڑا گز دینے سے اس بنا پر انکار کر دیا کہ اس معاملے میں بڑا گز اتنا فائدہ مند ثابت نہیں ہوگا۔ فوجی نے اپنے سپہ سالار کا حکم بتایا، انجینئر خاموش ہو گیا، لیکن اس نے بغیر بتائے چھوٹا گز ہی دے دیا۔ جب سپہ سالار کو علم ہوا تو وہ بہت غصے میں آ گیا۔ اس غلطی کے باعث انجینئر کو جب سپہ سالار کے سامنے پیش کیا گیا تو اس نے اپنے موقف کے حق میں چھوٹے گز کے فوائد گنوانے میں زمین و آسمان کے کلابے ملائے، لیکن سب بے سود رہا اور اس انجینئر کو موت کی نیند سلا دیا گیا۔ تیسری کہانی۔ ایک وزیر نے 30 سال تک کسی بادشاہ کی بہت خدمت کی، لیکن کامیاب آدمی کے حاسد بھی ہوتے ہیں۔ اسی طرح اس وزیر کے حاسدوں نے بادشاہ کے کان بھرنے شروع کر دیے اور آخرکار بادشاہ کو اس کے خلاف کر دیا۔ بادشاہ نے وزیر کو سزائے موت سنا دی۔ وہ بادشاہ جسے سزائے موت دیتا اسے خونخوار کتوں کے سامنے پھینک دیا جاتا۔ وزیر نے کسی طرح بادشاہ سے 10 روز کی مہلت حاصل کر لی۔ وہ وزیر اپنے گھر گیا اور اشرفیوں کی تھیلی لے کر کتوں کے نگران سے جا ملا اور درخواست کی کہ وہ اسے 10 دن تک کتوں کی خدمت کرنے کا موقع فراہم کرے۔ نگران اشرفیوں کی تھیلی لے کر رضامند ہو گیا۔ وزیر نے کتوں کی اتنی خدمت کی کہ وہ اس سے مانوس ہو گئے۔ اب جب مقررہ دن پر وزیر کو کتوں کے سامنے پھینکا گیا تو اسے چیرنے پھاڑنے کے بجائے کتے اسے چاٹنے لگ گئے۔ بادشاہ یہ منظر دیکھ کر بہت حیران ہوا۔ پوچھنے پر وزیر نے بتایا کہ اس نے 30 سال بادشاہ کی خدمت کی، لیکن صلہ سزائے موت کی صورت میں ملا، جبکہ صرف 10 دن کتوں کی خدمت سے اس کی جان بچ گئی۔ بادشاہ کو وزیر کے یہ الفاظ سن کر بہت شرمندگی ہوئی اور وزیر کو معافی دے دی گئی۔ حاصل مقصد یہ ہے کہ عمل سے عاری اور صرف بحث میں مصروف لوگ ایسے ہوتے ہیں جیسے ہنڈولے پر بیٹھے ہوں، کبھی اوپر اور کبھی نیچے، جتنی مرضی تیز حرکت کریں یہ اپنے اپنے مقام پر ہی ہوتے ہیں۔ آپ ہنڈولے سے اتریں اور بغیر لڑائی جھگڑے کے انہیں بتا دیں کہ آپ کا کیا مطلب ہے۔ انہیں بلندی پر چھوڑ دیں کیونکہ یہ فطرت کا قانون ہے اور کشش ثقل خود ہی انہیں نیچے لے آئے گی۔ مباحث مت کریں، فضول مباحث مت کریں، بلکہ اپنے کردار اور نتائج سے ثابت کریں۔ یہ تھا سجاد احمد جنیجو اور آج کی کتاب کا نام تھا طاقت کے 48 قوانین، جس کا قانون نمبر تھا 9۔ تمام دیکھنے اور سننے والوں کا بہت شکریہ۔